हुकूमती दावे धरे के धरे रह गए, बागों के शहर की खूबसूरती वापस ना आ सकी। जा बजा कचरे के ढेर, पौश इलाकों में भी गंदगी, ताफुन से बीमारियां फैलने लगी, शहरी परेशानी का शिकार। LWMC के ज़रिए तमाम हफ्ता सफाई मुहिम के हवाले से तकरीब, वर्कर्स में यूनिफॉर्म, मास्क, ग्लव्स और जूते तकसीम। कमिश्नर, चेयरमैन LWMC, CEO LWMC की शिरकत। ज़िले इंतजामिया खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम कामयाब बनाने के लिए मुतहरिक। कमिश्नर का वहदत कॉलोनी और मुस्लिम टाउन कॉलोनी का दौरा, इजलास की भी सदारत। कहा मंसूबा ऐप पर ही नहीं, शहरियों की दहलीज पर भी नजर आएगा। 2000 एकड़ पे तो ये डेवलपमेंट का काम शुरू होना है। इसके साथ ही इसके अलावा की जो 3-3.5 एकड़ ज़मीन है, उसके ऊपर इसी के साथ इनकी रिटेनिंग वॉल्स और जो लेक बनाने का बैराज का काम था वो भी साथ स्टार्ट किया जाएगा। दुनिया का सबसे लंबा रिवर फ्रंट मंसूबा बनाने जा रहे हैं। प्राइवेट डेवलपर्स की मदद से मंसूबा मुकम्मल होगा। वाइस चेयरमैन LDA पर अज़्म, कहा जमींदारों से मिलकर मसाइल हल करेंगे। वाइस चेयरमैन LDA की ज़ेरे सदारत इजलास, ई टेंडरिंग के निज़ाम का जायजा। SM इमरान का कहना है महकमे में ई टेंडरिंग निज़ाम नाफिज कर दिया, नस्ब बॉक्सेस की कैमरों से निगरानी होगी। लड़की की अंधी मोहब्बत का खौफनाक अंजाम, क़ुव्वत गोयाई से महरूम फजर और उसके शौहर पर फर्द जुर्मायत। अदालत ने दोनों मुल्जिमों पर फर्द जुर्मायत कर दी। आइंदा समात पर केस के गवाहान तलब। लाहौर पुलिस के 198 एहलकारों को इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर के ओहदों पर तरक्कियां देने का फैसला। खुफिया कारकर्दगी रिपोर्ट 7 रोज में भिजवाने का हुक्म, मुरासला भी जारी। LPG की कीमतों में इजाफे, महंगाई ने जीना दो भर कर दिया। अवामी रिक्शा यूनियन और अवामी पासबान का 30 जून से एहतजाज का ऐलान। मजीद गौरी का वजीर आजम, अशिया जरूरिया सस्ती करने का मुतालबा। हमारा हदफ एक नाजायज़ हुकूमत है, एक नाकाम हुकूमत है और उसके खिलाफ कौम को मुत्तहद करना है। लिहाजा वही हमारा हदफ है, कल भी था, अभी भी है। हमारा हदफ नाअहल हुकूमत को गिराना, 5 दिन लगे या 5 बरस, जिद्दोजहद जारी रहेगी। मौलाना फजल रहमान ने बता दिया, कहा PDM आवाम में जाएगी, गाड़ी से उतरने वाले दोस्त वापस आ सकते हैं। वजीर आला पंजाब से फिरदौस आशिक आवान की मुलाकात, महकमा इत्तिलात में इस्लाहात पर ब्रीफिंग। उस्मान बुज़दार बोले, साबिक दौर में शोबाजी की जाती रही, हमने कल्चर खत्म कर दिया, बजट में अवाम को सहूलत देंगे। चंद मखसूस प्रोजेक्ट्स की नज़र वो कौम का ख़जाना और वसाइल हुए, और आज जो है बदकिस्मती से 3 साल हमें लगे उस गठजोड़ से पाकिस्तान को बाहर निकालने में। करप्ट माफिया का नेटवर्क तोड़ने में 3 साल लगे। फिरदौस आशिक अवान ने बता दिया, कहा अली जफर रिपोर्ट की सिफारिशात पर अमल होगा। शहजाद अकबर और नजीर चौहान के दरमियान मैच जो हो जाएगा। वजीर आजम ने माफियाज के साथ मुकमुका कर लिया, अब हुकूमत NRO पर चल रही है। अज़मा बुखारी का जवाब, कहा हमारे मंसूबों और आटा चीनी रिंग रोड के ऊपर तहकीकात कराएं, सब सामने आ जाएगा। नून लीग 2 धड़ों में बढ़ चुकी, हसन मुर्तजा ने भी लफ्जी तीर चला दिए। कहा नून लीग को तबाही के दहाने पर पहुंचाने का जिम्मेदार मरी का खुदकुश बम्बार। नीम लीग में 2-4 बुजुर्ग ही रह जाएंगे। जहांगीर तरीन ग्रुप का जवाब, वजीर तवानाई अख्तर मलिक की क़यादत में मुल्तान के MPs का इजलास, सियासी सूरत हाल पर बातचीत। वजीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार। वजीर आला से मौलाना तारिक जमील की मुलाकात, बाहिमी दिलचस्पी के अमूर, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फरोग पर इत्तफाक। उस्मान बुज़दार के दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए किए गए इक़दामात की भी तारीफ।
ایک روز کے وقفے کے بعد شہر میں کورونا سے پھر ہلاکتیں 24 گھنٹے میں 165 نئے کیسز مزید 15 افراد جان سے گئے کورونا صوبہ بھر میں مجموعی طور پر 40 زندگیاں نگل گیا لاہور پولیس ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کے لیے متحرک حکومتی گائیڈ لائنز کی خلاف ورزی پر مزید 22 پرچے کٹ گئے ماسک نہ پہننے پر 4 اور سماجی فاصلے کی خلاف ورزی پر 18 مقدمات درج یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس ویکسینیشن کا عمل تیز کرنے کے لیے اضلاع میں ٹاسک فورسز بنانے کا فیصلہ ویکسینیشن کے لیے موبائل ویکسینیشن ٹیمز بھی تشکیل دی جائیں گی وزیر صحت لاہور کے سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری ملازمین میں ویکسینیشن کے لیے شٹل سروس کا آغاز ایڈیشنل چیف سیکریٹری نے افتتاح کر دیا ویکسینیشن سینٹر کا بھی دورہ کیا انتظامات پر اطمینان کا اظہار پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن پی ایم سی کا مشترکہ اجلاس صحت کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کا فیصلہ علاج کی سہولیات میں بہتری عطائیت کے خاتمے کے لیے کمیشن کے اقدامات کی تعریف سیاحتی مقامات کی بندش چڑیا گھر کی رونقیں باہر شہریوں کی کثیر تعداد بچوں کے ساتھ چڑیا گھر جا پہنچی بچے اپنے پسندیدہ جانور دیکھ کر خوش ہاتھی لانے کی خواہش کا بھی اظہار کیا بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے کافی دیر بند رہا ہے اور آج کھلا ویدر بھی بہت اچھا تھا میں نے شیر دیکھا ہے لائن دیکھا ہے ڈرائیگر اچھا ہمیں انجوائے بھی ہو رہے ہیں ادھر بچوں کے ساتھ بڑا مزہ آ رہا ہے ادھر سے چھٹی منا رہے ہیں آج ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں صوبائی وزیر ماحولیات کا 7 جون تک ہفتہ ماحولیات بھرپور طریقے سے منانے کا اعلان محمد رضوان کی حکام کو اقدامات کی ہدایت کہا گلوبل وارمنگ اس وقت گھمبیر مسئلہ بن چکی ہے چائلڈ پروٹیکشن قوانین اصلاحات کمیٹی کا اجلاس بچوں سے بدسلوکی روکنے کے لیے جامع اور مؤثر قانون سازی پر زور بچوں کو ذہنی تناؤ سے نکالنے کے لیے بھی اقدامات کرنا ہوں گے یاور عباس بخاری پنجاب ریونیو اتھارٹی ٹیکس وصولیوں میں سب سے آگے مقرر ہدف سے 16 ارب روپے زائد کی وصولیوں کا امکان اتھارٹی نے 10 ماہ میں مقررہ ہدف سے زائد 2 ارب کی وصولیاں کی اینٹی رائڈ فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ مظاہرین کو منتشر کرنے کا عملی مظاہرہ 8 پلاٹونز نے مشق میں شرکت کی ایس ایس پی اینٹی رائڈ فورس کے مطابق اب تک 300 اہلکار کورس مکمل کر چکے خواتین اہلکاروں کے لیے موٹر سائیکل ڈرائیونگ کورس ایس ایس پی اینٹی رائڈ فورس نے کورس مکمل کرنے والی اہلکاروں میں انعام اسناد تقسیم کی خواتین اہلکاروں نے موٹر سائیکل بھی چلائی پی اے ایس کے اسپیشلائز ٹریننگ پروگرام میں شامل پروبیشنری افسران کا سی پی او کا دورہ آئی جی سے ملاقات جدید سروسز پہ بریفنگ انعام غنی بولے عوام کے تحفظ کے لیے ہم وقت تیار ہیں پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز کے زیر تربیت افسران کی ڈی سی آفس آمد مدثر ریاض سے ملاقات ڈی سی آفس کی مختلف برانچز کا دورہ شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ بھی دی ڈیپٹی کمشنر آفس میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت ڈی سی مدثر ریاض نے عوامی مسائل سنے موقع پر عوامی شکایات کے حل کے احکامات دیے جسٹس اسجد جاوید گھرال کی سماعت سے معذرت خواجہ آصف کی درخواست ضمانت پر سماعت کرنے والا بینچ ٹوٹ گیا چیف جسٹس کو کیس کسی اور بینچ کے روبرو لگانے کے لیے فائل ارسال
शहरी के प्लॉट पर कब्जे के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। हाई कोर्ट का असिस्टेंट डायरेक्टर LDA पर सख्त इजहार बरहमी। चीफ जस्टिस का SP को घर की चाबी अदालत में पेश करने का हुक्म। मुकदमात से बरी ज़िम्मा करार देने से मुतालिक अहम फैसला जारी। इल्जाम से बरी ज़िम्मा करार देने का मतलब मुकदमा खारिज करना नहीं, महज एक फर्द को हिरासत से रिहा करना है। हाई कोर्ट का फैसला। ग्रीनलैंड एरियाज पर हाउसिंग सोसाइटीज के कयाम के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। तमाम सोसाइटीज में पौधे लगाने और शहर में 10 जंगल बनाने का हुक्म। आइंदा समाअत पर कमिश्नर लाहौर की भी अदालत का रवैया। मीशा शफी की जानिब से अली जफर पर जिनसी हिरासानी के इल्जामात का केस। अदालत ने मुकदमे पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया। कहा मुलजिमों की आइंदा हाजिरी मुआफी की दरखास्त मंजूर नहीं की जाएगी।